ब्रोकाज एफेजिया मीन मोटर एफेजिया भी हो सकता है और सेंसरी एफेजिया भी होता है। देखिए जब भी कहीं पे भी आप लोग काम करते हैं याद रखें फास्ट, FAST, ये निमोनिक याद रखें। फास्ट, फास्ट मीन अगर घर बैठे बैठाए आप पेशेंट में, ये बूढ़े लोगों में ज्यादा होता है स्ट्रोक, फालिज का अटैक, अगर बूढ़े लोगों में बैठे बैठाए फेशियल वीकनेस आपको देखने को मिल जाए, फेशियल वीकनेस, आप उसकी फेस को देख रहे, उसकी फेस में टेढ़ापन आने लगा है, आहिस्ता आहिस्ता इसकी जो एंगल ऑफ माउथ है वो टेढ़ी होती जा रही है, दैट इज कॉल्ड फेशियल वीकनेस। फेशियल वीकनेस के साथ अगर आप उसको बताएं कि अपना हाथ उठाए लेकिन वो हाथ या पैर मूव नहीं कर सकता, दैट इज कॉल्ड आर्म वीकनेस। आप उसको कहे कि अपना हाथ उठाए या पाँव उठाए, वो कहते हैं कि उसमें दम नहीं है, उठा नहीं सकता, या आप उसको उठाते हैं इस तरह सपोर्ट से, जब चोटते हैं वो खुद बहुत नीचे चला जाता है, इसको क्या कहते हैं, आर्म वीकनेस। और उसके साथ आप बातें करते हैं लेकिन वो वर्ड बता नहीं सकता, इसको क्या कहते हैं, स्लर्ड स्पीच। कितनी चीजें हो गई, 3। इफ यू लुक इन अ पेशेंट फेशियल वीकनेस, हाँ जी, फेशियल वीकनेस के बाद क्या चीज देखने को मिले, आर्म वीकनेस एंड स्लर्ड स्पीच। तो टी का मतलब क्या है, इट इज अ टाइम टू कॉल एम्बुलेंस, ठीक है ना, इट्स मीन द पेशेंट इज इन स्ट्रोक, पेशेंट किस में है, स्ट्रोक में है। फेशियल वीकनेस, आर्म वीकनेस एंड स्लर्ड स्पीच, ये ट्राइएड है, ये पेशेंट किस में है, स्ट्रोक में है। तो इस टाइम पे आपको कॉल करनी चाहिए इमरजेंसी वालों को, आप डिले नहीं कर सकते वरना पेशेंट ज्यादा सीवियर कंडीशन में जा सकता है। तो टी मीन टाइम टू कॉल एम्बुलेंस, टू कॉल एम्बुलेंस। तो देखिए ये है स्ट्रोक की आइडेंटिफिकेशन। तो स्लर्ड स्पीच, फेशियल वीकनेस, आर्म वीकनेस, इफ दीज 3 थिंग्स फाइंड इन अ पेशेंट, इट इज टाइम टू कॉल एन एम्बुलेंस टू कम ऑन टाइम एंड ट्रीट द पेशेंट ऑन टाइम। समझ गए कि नहीं। अब एम्बुलेंस आता है या पेशेंट को आप हॉस्पिटल लेके जाते हैं, व्हाट विल डू द डॉक्टर टू द पेशेंट, इन्वेस्टिगेशन। बोले कि इन्वेस्टिगेशन ऑफ स्ट्रोक क्या है, हम फिर आगे क्या करेंगे पेशेंट के साथ, what we will do the investigation, what are the investigation we will done। नंबर 1 CT स्कैन करते हैं सबसे पहले, CT स्कैन will show the occluded area। CT स्कैन के ऊपर हमें हाइपोडेंस एरिया नजर आती है, कौन सी एरिया नजर आती है, hypodense। if the question come on CT scan, if the area of affected look like hypodense, it's mean कि ये stroke है। वजह ये है, अगर ये ब्लड है, ब्लड वेसल है और ये आगे ब्लड देता है ब्रेन को, अगर यहाँ पे क्या है, अक्लूड है, तो ब्लड फ्लो आगे क्या है, कम, डिक्रीज ब्लड फ्लो, अगर ब्लड नहीं मिल रही तो उस एरिया को हाइपोडेंस एरिया कहते हैं। डिक्रीज या कंप्रोमाइज एरिया फॉर द ब्लड फ्लो इज कॉल्ड हाइपोडेंस एरिया। तो सीटी स्कैन आपको हाइपोडेंस एरिया बताती है, उसका मतलब कि यहाँ पे आर्टरी अक्लूड है, क्लॉट है और आगे ब्लड सप्लाई क्या है, वो कम है। अगर सीटी स्कैन आप लोग पिक ना करें, सीटी स्कैन ना की जाए तो बाद में क्या कर सकते हैं, एमआरआई। फॉर मोर एनहांसिंग इमेजिंग वी कैन डू एमआरआई। और अगर एमआरआई भी ना करे तो हम क्या करते हैं, एंजियोग्राफी करते हैं। क्या कर सकते हैं, एंजियोग्राफी, कंट्रास्ट एंजियोग्राफी करते हैं। कंट्रास्ट एजेंट इसलिए डालते हैं ताकि इससे हमें वो एरिया क्या हो जाए, मजीद एनहांस हो जाए और उसको हम सही तरीके से देखें। अगर एग्जाम में आ जाए व्हाट इज द फर्स्ट लाइन इन्वेस्टिगेशन इन स्ट्रोक, आंसर इज सीटी स्कैन। बट व्हाट इज द बेस्ट इन्वेस्टिगेशन टू सी द डिग्री ऑफ क्लॉट, कि क्लॉट कहाँ है, लोकेशन कहाँ है और कितना है, फिर हम कंट्रास्ट एंजियोग्राफी करते हैं। एंजियोग्राफी इज अ ब्लड वेसल स्टडी, और ये वेसल के अंदर क्लॉट की पोजीशन बताएगी कि क्लॉट किस एरिया में है और क्लॉट की साइज कितनी है। तो ये बेस्ट इन्वेस्टिगेशन है टू सी, हाँ जी, लोकेशन ऑफ क्लॉट। इसमें हम क्लॉट की लोकेशन देख सकते हैं और दूसरी बात क्या दे सकते हैं, साइज ऑफ क्लॉट दे सकते हैं। और इस पे ही डिपेंड करते हुए ब्रेन की इंजरी को आइडेंटिफाई करते हैं कि कितनी परसेंट ब्लड क्लॉट बन गई है और इसने फिर कितनी परसेंट ब्लड फ्लो को क्या कर दिया है, रोक दिया है। तो उस पर डिपेंड करते हुए हम आगे डिसाइड कर देते हैं। बात समझ गए क्या नहीं। तो दिस इज ऑल अबाउट इन्वेस्टिगेशन। सीटी स्कैन करते हैं, इसके बाद एमआरआई करते हैं और साथ में कंट्रास्ट एंजियोग्राफी करते हैं। अब लिखे मैनेजमेंट, अगर पेशेंट आ जाए तो उसकी मैनेजमेंट क्या होगी, मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट डिपेंड अपॉन द टाइप ऑफ स्ट्रोक, किस पर डिपेंड करता है, टाइप ऑफ स्ट्रोक। लेकिन मोस्ट कॉमन स्ट्रोक कौन सा है, इस्केमिक स्ट्रोक है, ठीक है। तो इस्केमिक स्ट्रोक में हम पेशेंट को देते हैं टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर, ये ड्रग का नाम है, टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर।
اس کو سمپلی ٹی پی اے کہتے ہیں. ٹی پی اے پلازمینوجن ایکٹیویٹر. یہ ڈرگ کیا کرتا ہے؟ اٹ کین لائز دا پریویسلی فارم تھرومبس. جو تھرومبس بنا ہے، کلاٹ بنا ہے، اس کو پہلے سے کیا کرے گی؟ ڈیزالو کرے گی. اس کا مطلب یہ ہے، دیکھیں ہمارے پاس باڈی کے اندر ایک پروٹین پایا جاتا ہے، اس پروٹین کا نام ہے پلازمینوجن. جن اس چیز کے آخر میں آتی ہے جو کیا ہو؟ انیکٹیو. پلازمینوجن بیکم ایکٹیویٹڈ اینڈ کنورٹڈ انٹو پلازمین. یہ کس میں کنورٹ ہوتی ہے؟ پلازمین. اور پلازمین کیا کرتا ہے؟ یہ کلاٹ کو کینچی کی طرح کاٹ دیتا ہے. یہ کٹر ہے، جہاں پہ کلاٹ ہے اس کلاٹ کو کیا کرتا ہے؟ کاٹ دیتا ہے. ٹی پی اے کیا کرتا ہے؟ دس از اے ڈرگ وچ ول ایکٹیویٹ. یہ ایکٹیویٹر ہے ٹیشو کے اندر کس چیز کو؟ پلازمینوجن. یہ ڈرگ پہلے سے پلازمینوجن کو ٹیشو میں کیا کریں گے؟ پلازمین میں. اینڈ پلازمین ول گو انٹو دا برین ویسل اینڈ اٹ ول کٹ دیٹ کلاٹ وچ بلاک دا آرٹری. اس کا مطلب یہ کیا ہے؟ یہ کلاٹ کو کٹ کر دیتا ہے لائک اے سیزر. یاد رکھیں یہ ٹی پی اے ان لوگوں میں نہیں دی جاتی جن کو پہلے سے بلیڈنگ کا ایشو ہو، کیونکہ اس سے بلیڈنگ کا رسک کیا ہو سکتا ہے؟ زیادہ ہو سکتا ہے. So it is contraindicated in a bleeding disorder, but it is very best to give in a patient for تو ischemic stroke. لیکن ایک چیز یاد رکھیں، it will be given only if the patient presentation within 4 hours. 4 گھنٹے کے اندر اندر یہ دی جاتی ہے. 4 گھنٹے کے بعد اس کو نہیں دیا جاتا کیونکہ اس کا ایفیکٹ کم ہوتا ہے، سائڈ ایفیکٹ کی رسک زیادہ ہوتی ہے. یہاں پہ لکھیں given in first 4 hours. given in first 4 hours. اس کا مطلب یہ ہے پہلے 4 گھنٹے کے اندر اندر پیشنٹ آئے تو اس میں ہم ٹی پی اے کو دے سکتے ہیں. اس ٹی پی اے کے بعد ہم کیا کر سکتے ہیں؟ وی کین گیو ایسپرین. ہم کیا دے سکتے ہیں؟ ایسپرین. دیکھیں ایسپرین ہم ایم آئی میں بھی دے سکتے ہیں کیونکہ کورونری آرٹری بلاک ہو سکتی ہے تو اس میں ہم ایسپرین دیتے ہیں. ایسپرین ہیز اے اینٹی پلیٹلیٹ ایکشن. اس کا کیا ہے؟ اینٹی پلیٹلیٹ ایکشن ہے. ایسپرین ایک ایسا ڈرگ ہے کہ یہ پلیٹلیٹ کو آپس میں کلاٹ ہونے ہاں جی نہیں دیتی. ایسپرین کی وجہ سے جب دیکھیں پہلے سے اگر کلاٹ بنی ہو تو کلاٹ کے اوپر پلیٹلیٹ کی ایکٹیویشن ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ اگر ایک کلاٹ پہلے سے بنا ہے اس کے اوپر زیادہ پلیٹلیٹ آ سکتی ہے کہ نہیں؟ اور اگر پلیٹلیٹ آئیں گے تو کلاٹ کی سائز کیا ہو جائے گی؟ بڑھ جائے گی. تو ہم نے کلاٹ کو ختم بھی کرنا ہے اور اس کے اوپر مزید پلیٹلیٹ کو بھی نہیں جانے دینا. تو ہم نے پلیٹلیٹ کو روکنا ہے تاکہ وہ آپس میں ایگریگیٹ نہ ہو جائے. تو اینٹی پلیٹلیٹ ایکشن کس چیز کا ہے؟ ایسپرین کا ہے. یہ پریویسلی فارم تھرومبس کو ختم کرے گا اور یہ تھرومبس کی پروپیگیشن کو کیا کرے گا؟ ڈیکریز کرے گا. یہ تھرومبس کو مزید انکریز ہونے نہیں دے گا. دیٹ از دا فنکشن آف ایسپرین. ایسپرین اگر کوئی بندہ لے اور اس سے کام نہ چلے تو پھر ہم ایک اور اینٹی پلیٹلیٹ ڈرگ دے سکتے ہیں جس کا کام ہے، اس کو کہتے ہیں کلوپیڈوگریل. یہ ڈرگ کا نام سنا ہے کہ نہیں؟ کلوپیڈوگریل. یہ ہارٹ پیشنٹ لیتے ہیں، کلوپیڈ کے نام سے آتے ہیں. یہ ہارٹ پیشنٹ بھی لیتے ہیں. اٹ ہیز تھرومبولائٹک ایجنٹ. یہ کیا ہے؟ تھرومبولائٹک. جو تھرومبس بنی ہے پہلے سے اس کو بھی ختم کر سکتا ہے لیکن یہ پلیٹلیٹ کو آپس میں کلاٹ ہونے سے بھی روک دیتی ہے. تو کلوپیڈوگریل از دا نیکسٹ آپشن ویئر وی کین یوز ایسپرین اینڈ اٹ از ناٹ ورکنگ. کلیئر ہے؟ تو پہلے آپ ٹی پی اے دیتے ہیں پیشنٹ کو اور پیشنٹ کی مانیٹرنگ کرتے ہیں کہ پیشنٹ ڈیٹوریٹ ہوتا جا رہا ہے کہ پیشنٹ ٹھیک ہوتا جا رہا ہے. ٹی پی اے کے بعد آپ ٹرائی کرتے ہیں ایسپرین کی. ایسپرین کے بعد کیا دیتے ہیں؟ کلوپیڈوگریل. لیکن ان 3 چیزوں کے ساتھ نیچے لے کے کنٹرول آف بلڈ پریشر، بی پی کو کنٹرول کرتے ہیں. اگر بی پی بڑھ جاتی ہے تو پھر بھی مسئلہ ہو سکتا ہے. تو کنٹرولنگ دا بلڈ پریشر از ون آف دا پارٹ آف ٹریٹمنٹ. تو کنٹرولنگ دا بلڈ پریشر. نمبر 2 کنٹرولنگ دا لپڈس. ہم لپڈس کو کنٹرول کرتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ اسکیمک اسٹروک اوبیز لوگوں کے اندر کیا ہوتی ہے؟ زیادہ ہوتی ہے. تو بی پی کنٹرول کے بعد ہم کیا دیں گے؟ لپڈ لوورنگ ڈرگ دیتے ہیں. ایسے ڈرگ دیتے ہیں جس سے ہم لپڈ کو کیا کر سکے؟ کم کر سکے. لیکن اٹ ڈیپینڈ، اگر کسی کو لپڈ لیول پہلے سے زیادہ ہے تو ایسے ڈرگ جو لپڈ کی لیول کو کیا کرے؟ کم کرے. ایٹورواستٹین از دا ڈرگ. اسٹیٹین ڈرگ کا نام سنا ہے نا؟ ایٹورواستٹین، سمواستٹین، یہ سارے وہ ڈرگ ہے جو لپڈ لیول کو کیا کرتی ہے؟ کم کرتی ہے. شاید آپ لوگوں نے سنا ہو ایک ہوتا ہے ایچ ڈی ایل اور ایک کیا ہوتا ہے؟ ایل ڈی ایل. ایچ ڈی ایل از اے گڈ کولیسٹرول، ایل ڈی ایل از اے بیڈ کولیسٹرول. ایٹورواستٹین اینڈ سمواستٹین انکریزز دا لیول آف ایچ ڈی ایل. یہ کس چیز کی لیول کو بڑھاتی ہے؟ ایچ ڈی ایل. بٹ اٹ ڈیکریزز دا لیول آف ایل ڈی ایل. تو جو گڈ کولیسٹرول ہے اس کو انکریز کر دیتی ہے اور بیڈ کولیسٹرول کو کم کر دیتی ہے. دیٹ از دا فنکشن آف
लिपिड लोअरिंग एजेंट, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों ने याद रखनी है। तो दिस इज द वे हाउ यू कैन मेक द पेशेंट स्टेबल। और साथ में लास्ट बट नॉट द लीस्ट आल्सो कंट्रोल ब्लड शुगर लेवल, ताकि पेशेंट डायबिटिक वगैरह हो उसकी कंट्रोलिंग भी ज़रूरी है, ब्लड शुगर कंट्रोल। तो अगर माइल्ड हाइपरग्लाइसीमिया है उस पर रिस्ट्रिक्शन लगाए, फूड में शुगर ना दें, और अगर इंक्रीज है तो फिर मेटफॉर्मिन वगैरह दे सकते हैं, इंसुलिन दे सकते हैं, तो ब्लड शुगर को भी हम कंट्रोल कर देते हैं। So this is what all about the methodology how we can proceed the management of stroke in a patient. क्लियर है? ओके जी। अगर फॉर एग्जांपल ये सारी चीजें आप करें फिर भी क्लाट ना खत्म हुआ ना क्लाट डिजॉल्व होता जा रहे, फिर हम क्या करते हैं, ओपन क्रेनियाटमी करते हैं और उस क्लाट को फिजिकली रिमूव करते हैं और वेसल को रिपेयर कर देते हैं। सो दैट इज डन वेरी वेरी रेयर, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द पेशेंट ट्रीट ऑन दिस वे, ठीक है। लेकिन इफ दीज ऑल मेडिकल ट्रीटमेंट फेल टू वर्क देन द डेफिनेटिव ट्रीटमेंट इज सर्जरी। हम फिर क्या करते हैं, सर्जरी करते हैं और उसमें हम ओपन सर्जरी करते हैं, उसमें क्लाट रिमूवल करते हैं और हम रिपेयर कर देते हैं, ठीक है जी। बट रिमेंबर दिस इज मेंशन इन दी सिलेबस, क्लियर है? ओके, एक और चीज आप लोगों को एग्जाम में आता है, अगर ए ब्लड सप्लाई, इसको देखें, अगर एग्जाम में आ जाए कि ब्लड सप्लाई डिक्रीज, कंप्रोमाइज, कंप्रोमाइज से मुराद क्या है, डिक्रीज अप टू, हाँ जी, हाउ मेनी मिनट्स, 15 मिनट्स, ये याद रखें। अगर ब्लड सप्लाई 15 मिनट तक क्या हो जाए, कम हो जाए ब्रेन को, एंड क्रिएट रिवर्सेबल डैमेज, मतलब डैमेज हो जाए लेकिन कम हो, लेकिन वो डैमेज दोबारा क्या हो जाए, हाँ जी, रिवर्स हो जाए, इज नोन एज व्हाट, इसको क्या कहते हैं, बस ऐसे स्ट्रोक को क्या कहते हैं, ऐसा स्ट्रोक जिसमें ब्लड सप्लाई ब्रेन को 15 मिनट से कम टाइम तक कम हो जाए, पेशेंट को अटैक आए तो सही लेकिन बहुत कम हो, माइल्ड हो, और फिर बंदा फुली क्या हो जाए, ठीक हो जाए, इसको कहते हैं TIA, ट्रांजिएंट इस्केमिक अटैक। इसको हम क्या कहते हैं, ट्रांजिएंट इस्केमिक अटैक, दैट इज नोन एज TIA, ट्रांजिएंट इस्केमिक अटैक। इसको सिंपली हम क्या कहते हैं, TIA, ट्रांजिएंट इस्केमिक अटैक। ट्रांजिएंट मीन शॉर्ट टर्म, बहुत कम टाइम के लिए अगर इस्कीमिया हो जाए, ब्लड सप्लाई कम हो जाए, लेकिन इसकी खासियत यह है इट इज अ रिवर्सेबल कंडीशन, ठीक है। तो ये लॉन्ग टर्म है कि ब्रीफ है, ब्रीफ मीन वेरी शॉर्ट, ब्रीफ रिवर्सेबल एपिसोड ऑफ न्यूरोलॉजिकल डिस्फंक्शन विच इज रिकवर एंड मेजॉरिटी ऑफ द पेशेंट रिजॉल्विंग विद इन लेस देन 15 मिनट। 15 मिनट के अंदर अंदर बंदा क्या हो जाता है, ठीक हो जाता है। इसको हम कहते हैं फोकल इस्कीमिया, एक एरिया को ब्लड सप्लाई कम हुई थी बहुत कम टाइम के लिए और 15 मिनट के अंदर अंदर पेशेंट क्या हो गया है, ठीक हो गया है। तो दिस वर्ड इज कॉल्ड TIA, ट्रांजिएंट इस्केमिक अटैक। अगर ब्लड सप्लाई कम हो जाए और उसमें बंदा अनकॉन्शियस हो जाए और उसकी अनकॉन्शियसनेस में 24 घंटे का टाइम गुजरे, उसको कोमा कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, कोमा कहते हैं। तो TIA इज अ ब्रीफ रिवर्सेबल अटैक ऑफ द ब्रेन in which the patient is resolved within 15 minutes, that is called transient ischemic attack। इसके लिए कोई ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं है, प्री एग्जिस्टिंग फैक्टर मालूम करने चाहिए, इसको TIA क्यों हुई है, इसको हम मालूम करते हैं और पेशेंट को ठीक कर देते हैं, ठीक है जी। तो दिस इज ऑल अबाउट न्यूरोलॉजी दे मेंशन इन द क्लिनिकल मेडिसिन, ठीक है जी ना। ये इंपॉर्टेंट चीजें थी, ये आप लोगों ने याद रखनी है, ठीक है। अभी आते हैं दो, इसमें कोई क्वेश्चन इसमें है, हाँ जी। ओके, वही तो मैंने अभी बताया ना थोड़ी देर पहले, इमरजेंसी में उसी टाइम तो CT स्कैन नहीं होता। इफ यू नो और नॉट नो यू शुड रेफर द पेन फॉर CT स्कैन। लेकिन इमरजेंसी में आप काम करते हैं, आप उसी टाइम की बात कर रहे हैं जिस टाइम पेशेंट आए। इसका मतलब इस्केमिक स्ट्रोक का पेशेंट स्टेबल होता है, मतलब उसको सिम्टम धीरे धीरे आते हैं, ठीक है। वो कहते हैं मुझे अभी लग रहा है कि मेरी जो हाथ पाँव है ये सुन्न होते जा रहे और इसमें वीकनेस होती जा रही है। हीमोरेजिक स्ट्रोक का पेशेंट एक्यूट कंडीशन में आता है, उसमें ब्लीडिंग होती है। हीमोरेजिक स्ट्रोक का पेशेंट प्रीवियसली अनोन केस ऑफ हाइपरटेंशन, उसकी आप उधर टाइम पे BP लेंगे ना इमरजेंसी में, वो 200 से ज्यादा आएगी। इस्केमिक स्ट्रोक की जो पेशेंट है उसमें ब्लड प्रेशर हाई नहीं होता। इस्केमिक स्ट्रोक पेशेंट अपीयरेंस पे ओबीज लगता है, हीमोरेजिक स्ट्रोक के लिए ओबेसिटी का होना जरूरी नहीं है। तो दीज आर सम आर द वे
where we can detect and diagnose that either my patient is in ischemic stroke or hemorrhagic stroke. लेकिन after the CT scan then we will manage the patient accordingly कि ischemic है या hemorrhagic stroke है. Clear है जी? ओके नेक्स्ट लिखे एक वर्ड है मेटा या इसमें लिखे फॉर एग्जांपल ओके कंडीशन है क्लिनिकल केस है लेकिन ये लीवर के साथ है हेपेटोलॉजी के साथ है. ठीक है हम इसके बाद हेपेटोलॉजी को पढ़ेंगे. लीवर के साथ जो केसेस आते हैं उसमें हमने डिफरेंशिएशन करनी है. सीएनएस से खत्म हो गई यहाँ पे मेडिसिन के जो सीएनएस टॉपिक है इसमें ये यहाँ तक है. इसके बाद हेपेटोलॉजी लिखते हैं. तो हेपेटोलॉजी की जो मेडिसिन है उसमें पहला केस लिखे. ये बहुत इंपॉर्टेंट केस लेकर आओ. ठीक है हेपेटोलॉजी के अंदर डिफरेंट केसेस आती है उसमें हमने क्लिनिकल सिनेरियो बताने हैं. लेकिन 32-year-old मेल patient presented with loss of appetite, mild weight loss, nausea, persistent nausea, एटाक्सिया का मतलब पता है ना मूवमेंट ऑफ द बॉडी इज एम्बैलेंस इन द मूवमेंट एंड ब्लरी विजन. ऑन एग्जामिनेशन देयर इज brownish ring around the cornea and on palpation hepatomegaly. Noted. ठीक है नोटेड. ये क्वेश्चन आएगा इस तरह. अब यहाँ पे हम डायग्नोसिस करेंगे. इन्वेस्टिगेशन के क्वेश्चन इसके अलग आते हैं वो बताने लगाओ. इस केस के इन्वेस्टिगेशन क्या वो पूछते हैं और इसकी फिर जनाब वो डायग्नोसिस या मैनेजमेंट कैसे पूछते हैं. ठीक है जी. तो इसको हम जिक्र करेंगे. शाबाश. इसको आप लोग देखें एंड रिप्लाई मी व्हाट इज द मोस्ट लाइकली पेशेंट हैव. पेशेंट में मोस्ट लाइकली क्या है. ओके सिर्फ इतना बताएं कि इस पेशेंट के अंदर कितने ऑर्गन अफेक्ट हुए हैं या कितनी डैमेज कितनी एरियाज डैमेज हैं. हाँ जी विजन. इसका मतलब इस पेशेंट में आई का इशू है. नेक्स्ट हाँ नोजिया वोमिटिंग हेपेटोमेगेली लीवर का मसला है. ठीक है एटाक्सिया मीन ब्रेन का इशू है. ये 3 जगह इसके अंदर डिफरेंट प्रॉब्लम है. ये ट्राइएड है 3 चीजें है. ऐसा प्रॉब्लम जिसमें 3 चीजें जाई फॉर एग्जाम्पल आई के अंदर लीवर और ब्रेन में ये मोस्ट लाइकली विल्सन डिजीज होता है. कौन सा डिजीज होता है. विल्सन डिजीज. अब मैं बता रहा हूँ कि विल्सन डिजीज क्या है लेकिन दैट इज मोस्ट लाइकली द डायग्नोसिस ऑफ विल्सन डिजीज. विल्सन डिजीज कैन टारगेट लीवर आई एंड द ब्रेन. ठीक है विल्सन डिजीज है क्या चीज. विल्सन डिजीज एक एबनॉर्मल मेटाबॉलिक एरर है जिसके अंदर बॉडी के अंदर देयर इज एक्सेस कॉपर ओवरलोड. इसमें कॉपर डिपोजिशन होती है. कॉपर इज अ मेटल. जिस तरह आयरन है एग्जैक्टली उसी तरह कॉपर है. एक्सेस कॉपर इन द बॉडी विच कैन डिपोजिट इन मल्टीपल टिश्यूज दैट इज नोन एज विल्सन डिजीज. तो विल्सन डिजीज ये जेनेटिक इशू है. ऑटोसोमल रिसेसिव. ऑटोसोमल रिसेसिव के लिए एक डिफेक्टिव कॉपी ऑफ द जीन चाहिए कि दो डिफेक्टिव कॉपी ऑफ द जीन. एक इसकी जो जेनेटिक मसला है जीन है वो मदर से आएगी और एक फादर से आएगी तब जाकर ये बच्चे को विल्सन डिजीज देंगे. अगर एक कॉपी ऑफ द जीन में इशू होगा तो फिर उसको ऑटोसोमल डोमिनेंट कहते हैं. देखिए कुछ डिजीजेज ऐसी है कि अगर वो फादर कंट्रीब्यूट करे बच्चे में जाए या मदर कंट्रीब्यूट करके बच्चे में जाए उसको ऑटोसोमल डोमिनेंट कहते हैं. और अगर दोनों कंट्रीब्यूट करके बच्चे को डिजीज दे दे उसको हम ऑटोसोमल रिसेसिव कहते हैं.
اس کا مطلب یہ ہے کبھی کبھار کچھ جینز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ باڈی کے اندر کاپر کنٹرول کرتے ہیں. اگر وہ جین خراب آ جائے ماں باپ سے تو پھر بعد میں کاپر ایبزارپشن زیادہ ہوگی, کاپر ڈیلیشن نہیں ہوگی, تو کاپر باڈی میں کیا ہو جائے گی, زیادہ. تو ولسن ڈیزیز از کاپر اوور لوڈ کنڈیشن. اس کے اندر Cu پلس کاپر اوور لوڈ ہوتی ہے, اس میں مختلف باڈی ٹیشو کے اوپر کاپر کی لیول کیا ہو جاتی ہے, بڑھ جاتی ہے. کاپر ہیز اے لاٹ آف فنکشنز ان دا باڈی. اٹ آلسو ہیلپ ان بایوکیمیکل ریئیکشن, انزائمیٹک ایکٹیویٹی. بہت سی ریئیکشنز ایسی ہے باڈی کے اندر جس میں ہمیں کیا چاہیے, کاپر چاہیے, لیکن ایک لمٹ میں چاہیے. اگر اس کا لیول بہت زیادہ بڑھ جائے تو یہ مختلف ٹیشو پہ کیا کر دیتا ہے, ڈپوزٹ کر دیتا ہے, اور یہ ٹیشو کو ڈیمیج کرے گا. ایگزیکٹلی لیور کو, آئز کو اور برین کو. لیور کو ڈیمیج کر کے نوزیا, وومٹنگ, ویٹ لاس, پرسسٹنٹ نوزیا, اینڈ دیز پیپل آلسو ڈیولپ جوائنٹس. ان لوگوں کو کیا ہوتا ہے, جوائنٹس. وین لیور از ڈیمیج what happened to bilirubin level, increase. تو increase bilirubin level is called jaundice. اس کا مطلب جوائنٹس بھی ان لوگوں میں آ سکتی ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات ہیپیٹومیگیلی, اور اگر یہ لیور پہ ڈپوزٹ ہوتے رہے a time will come it can damage the liver irreversibly, can cause cirrhosis. یہ کیا کرا سکتی ہے, سیروسس کرا سکتی ہے, اینڈ اسٹیج لیور ڈیزیز کرا سکتی ہے. اور یہ آئی کے اندر اسپیشل MCQs آتا ہے کہ آئی کے کس پارٹ کو ڈیمیج کرتی ہے, کورنیا. یہ MCQs آتی ہے کہ کورنیا کے ارد گرد یہ جو ایکسس کاپر ہے یہ کیا ہو جاتی ہے, ڈپوزٹ ہو جاتی ہے. اور جب یہ کورنیا کے ایکسس کاپر ڈپوزٹ ہو جاتی ہے تو انسان کو پھر آئی میں بلرنگ آف کیا ہوتی ہے, ویژن ہوتی ہے. اوکے, another question they will ask you in the exam, what are the layers of cornea. یہ ophthalmology میں بھی آتی ہے, تو اس کے سامنے لکھے layers of cornea. First layer of the cornea is called epithelium. Epithelium is the outermost covering of the cornea. آئی کے اندر جو ڈیلیکیٹ پارٹ ہے, کورنیا ہے, اس کے 5 لیئر ہوتی ہے. باہر والا لیئر کیا کہلاتا ہے, ایپیتھیلیم. The second layer is called Bowman layer. That is called Bowman layer. Bowman layer. ٹھیک ہے. Third number layer is called, very good, اس کو اسٹروما کہتے ہیں, اسٹروما. And the fourth is called decimate layer. اس کو کیا کہتے ہیں, decimate layer. اور the fifth one is called endothelial layer. ٹھیک ہے. decimate layer and the fifth one is called endothelial layer. Ophthalmology میں بہت important ہے. These are the different layers of the cornea. This cornea area is targeted by excess copper in the body. دیکھیں, اگر باڈی کے اندر کاپر کی لیول بہت زیادہ انکریز ہو جائے, لوڈ ہو جائے, تو it will deposit around the cornea. اگر ایگزام میں آ جائے کہ کورنیا کے اندر کس لیئر میں ایکسس کاپر ڈپوزٹ ہو جاتی ہے, آنسر از ڈیسیمیٹ لیئر. کس لیئر کے اندر, ڈیسیمیٹ لیئر. تو ڈیسیمیٹ لیئر آف دا کورنیا از مور پرون فارورڈ ایکسس کاپر ڈپوزیشن. تو دیکھیں, اگر میں یہ جو ڈرا کرنے جا رہا ہوں, یہ راؤنڈڈ, یہ کون سا لیئر ڈرا کیا ہے میں نے, ڈیسیمیٹ لیئر. کیونکہ اس طرح تو اگر ہم کورنیا کو دیکھتے ہیں تو کورنیا کے کتنے لیئر ہے, 5 لیئر ہے, لیکن ان 5 میں سے زیادہ تر کاپر کس لیئر کو ٹارگٹ کرتی ہے, ڈیسیمیٹ لیئر. تو اگر یہ ڈیسیمیٹ لیئر ہے ادھر دیکھیں, تو اس ڈیسیمیٹ لیئر کے اوپر یہ کس چیز کی ڈپوزیشن ہو رہی ہے, دیٹ از کالڈ کاپر. یہ کاپر ڈپوزیشن ہوتی ہے, اور جس طرح یہ کاپر ڈپوزٹ ہوگی تو اس ڈیسیمیٹ لیئر کو ایک براؤنش اپیرنس دیں گی. کیا دیں گی, براؤنش. اس لیے آن ایگزامینیشن دیر از اے براؤنش رنگ ان دا کورنیا. دیکھیں, اور اس رنگ کو پہلی دفعہ 2 اپتھلمولوجسٹ نے معلوم کیا تھا. ایک کا نام تھا کیسر اور دوسرے کا نام تھا فلیشر. اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں, کیسر فلیشر رنگ کہتے ہیں. یہ اپتھلمولوجی کے اندر بہت کامن ہے, یا اس کو ہم کے ایف رنگ بھی کہتے ہیں, شاید آپ لوگوں نے نام سنا ہو. تو کے ایف رنگ از اے کیسر فلیشر رنگ. جب بھی لیور کے مسئلے میں پیشنٹ کو کورنیا میں براؤنش رنگ کا ذکر آ جائے, اٹس مین دا ایگزامینر از ٹیلنگ اباؤٹ وچ رنگ, کیسر فلیشر رنگ. اور کیسر فلیشر رنگ از نتھنگ but it is the deposition of excess copper in a decimate layer of cornea. اور جب کورنیا کی یہ لیئر ڈیمیج ہو جائے, خراب ہو جائے, تو پھر بلرنگ آف کیا ہوتی ہے, ویژن ہوتی ہے. بات سمجھ گئے کہ نہیں. another question to remember, برین کا جو سب سے لارجسٹ پارٹ ہے اس کو کیا کہتے ہیں, سیریبرم. سیریبرم از the largest part of the brain. پھر برین کے اندر سیریبرم میں ڈیپسٹ اسٹرکچر کو کیا کہتے ہیں, اینی ون, ٹوس, یا فور برین, مڈ برین, ہائنڈ برین. فور برین پورا سیریبرم ہے. اس کا جو ڈیپسٹ اسٹرکچر ہے فور برین کے اندر, the deepest structure of cerebrum, that is basal ganglia. اس کو کیا کہتے ہیں, basal ganglia.
बेसल गैंग्लिया इज अ डीपेस्ट स्ट्रक्चर, याद रखें डीपेस्ट स्ट्रक्चर ऑफ सेरेब्रम इज कॉल्ड बेसल गैंग्लिया। फिर बेसल गैंग्लिया किससे बनी है? बेसल गैंग्लिया इज मेड अप ऑफ क्वाड्रेट न्यूक्लियस।